अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। जब पूरी दुनिया का मीडिया सामने था और उनका ख्याल था कि फ़्रांस के अफ्रीकी नियाद मुसलमान खिलाड़ी बेंजामिन मेंडी, जिनको तबाह कर दिया गया है, ना उनकी इज़्ज़त बाकी बची थी, ना शोहरत बाकी बची थी, ना दौलत बाकी बची थी, और इस वक्त जब उनकी आंखों में अदालत से निकलते हुए ज्यूरी का फ़ैसला सुन के निकलते हुए आंसू थे, तो उनके लबों पर शिकवा होगा, लेकिन उनके लबों पर एक ऐसा लफ्ज़ आया, कुछ ऐसे अल्फाज आए, कुरानी अल्फाज आए, हदीस के अल्फाज आए कि दुनिया दंग रह गई। और मुझे तो सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम का सारा वाक़या याद आ गया। लेकिन पहले बेंजामिन मेंडी की बात करते हैं। ये 28 साला अफ्रीकी नियाद फ़्रांस के खिलाड़ी हैं, फ़ुटबॉल के आलमी शोहरत याफ्ता महंगे तरीन खिलाड़ी हैं, वर्ल्ड कप खेल चुके हैं, और फ़ुटबॉल जहाँ जहाँ मकबूल है वहाँ वहाँ मेंडी को जाना जाता है। फ़ुटबॉल की हिस्ट्री के अगर चंद खिलाड़ियों के नाम लिए जाएँ तो उनमें बेंजामिन या बिन्यामीन मेंडी का नाम भी आएगा। हुआ ये कि इन पर यूरोप की तरफ से एक नहीं, दो नहीं, 13 ख़वातीन की तरफ से इल्ज़ाम लगा दिया गया कि इनके साथ ज़्यादती की गई है। ज़ाहिर है, जब आप इतनी पीक पर होते हैं, शोहरत की माउंट एवरेस्ट पर होते हैं, एक शख्स वो है जो रास्ते से गिरता है और एक शख्स वो है जो K2 पहाड़ से या माउंट एवरेस्ट से गिरता है, तो ज़ाहिर इतनी ही ज़्यादा चोट लगती है। ये खिलाड़ी वो थे जिनको दुनिया भर के फ़ुटबॉल क्लब्स अपनी तरफ से खिलाने के लिए तैयार रहते थे। अंदाज़ा कीजिए कि मैनचेस्टर सिटी की तरफ से इन्हें 6.8 मिलियन मुआवजे पर खिलाया गया। ये जिस घर में रहते हैं उसकी मालियत $1.5 अरब है। हज़ारों दिलों की धड़कन। लेकिन यके बाद दीगरे इन पर इल्ज़ामात आयद किए गए मुख्तलिफ़ ख़वातीन की तरफ से, और जब ये कैफियत आती है तो इंसान पर क्या बीतती है, इंसान का दिल टूट जाता है, अपने पराए हो जाते हैं। फ़ुटबॉल क्लब्स ने इन्हें निकाल दिया, इनकी शोहरत को बेपनाह नुकसान पहुँचा, दुनिया भर में इनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा किया गया, इनको बुरा समझा गया। एक ऐसी कैफियत में जहाँ जीना मुश्किल हो जाता है, इन्होंने सब्र किया, कामल तहम्मुल के साथ मुकदमात का सामना किया। ज्यूरी बैठी, एक एक खातून से उन्होंने जब तहकीक की और तफ्तीश की, और बिलाखिर वो दिन आया जब ज्यूरी के जज ने, तर्जुमान ने ये बात करते हुए कहा कि मिस्टर मेंडी आप बिल्कुल बाइज़्ज़त बरी किए जाते हैं। तब देखने वालों ने देखा कि वहाँ खड़े हुए मेंडी इस जज्बाती कैफियत में बैठ गए, आंखों से आंसू जारी हो गए, और वो जब बाहर निकले तो दुनिया भर का मीडिया अपने माइक्स लेके, कैमरे लेके सामने था, उनकी ज़ुबानें चल रही थी, वो मुख्तलिफ़ सवालात दाग रहे थे। ज़ाहिर है वो सोच रहे होंगे कि इस वक्त मेंडी बेपनाह गुफ्तगू करेंगे, बहुत सी बातें करेंगे, वो इल्ज़ाम लगाने वालों को कोसेंगे, वो अपनी तकदीर को कोसेंगे, बेपनाह जो मिलियंस डॉलर में उनका नुकसान हो गया, जो उनकी शोहरत का नुकसान हो गया, उस पर बात करेंगे। लेकिन कमाल है बेंजामिन मेंडी पर, जिसने बताया कि एक मुसलमान अपने ज़वाल को, अपनी शिकस्त को, अपने बुरे अयाम को किस वक़ार के साथ, किस हौसले के साथ, किस तदब्बर के साथ, किस तहम्मुल के साथ, किस एतमाद के साथ और अल्लाह पर किस तवक्कुल के साथ गुजारता है। उनके चेहरे पर अगर आप सुकून देखें, इत्मीनान देखें, एतमाद देखें, तो वहाँ एक मुसलमान का वक़ार नज़र आएगा। उनके लबो लहजे में देखें तो आपको एक मुसलमान का करार और सुकून नज़र आएगा। उन्होंने सवाए इस लफ्ज़ के कि अल्हम्दुलिल्लाह और कोई लफ्ज़ नहीं कहा। उनके चेहरे पर सुकून, उनके चेहरे पर वक़ार, उनके कदमों में एतमाद, और ये एक मुसलमान की शान थी। और नाज़रीन इकराम, आपको अंदाज़ा है कि जब किसी मुश्किल वक्त में एक मुसलमान अपने रब की तारीफ़ में अल्हम्दुलिल्लाह के कलेमात कहता है तो खालिक़े कायनात को ये कलेमात कितने पसंद आते हैं। हदीस शरीफ में मौजूद है कि जब कोई इंसान अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो नबी कायनात का इरशाद है कि इस एक कलमे की अदायगी से, इसकी बरकत से, इसकी ऐसी हैसियत और अहमियत है कि इसकी बरकत से ज़मीन व आसमान की फ़ज़ा भर जाती है, और ये जो हमारा तराजू लगना है क़यामत के रोज़, वो भी इस एक कलमे से भर जाता है। एक और हदीस रसूल में है कि जब किसी शख्स का अल्लाह तबारक व तआला बेटा उसकी रूह कब्ज़ करता है तो फिर अल्लाह तबारक व तआला फ़रिश्तों से पूछता है कि तुमने मेरे बंदे के दिल का फल उखाड़ लिया है, उसके यानी दिल के करीब जो चीज़ थी, प्यारा तरीन उसका बेटा, उसकी औलाद ले ली है। जब इतनी करीबी चीज़ ली है, इतना शदीद झटका मेरे बंदे को लगा है, उस वक्त उसके लबों पर कलेमात क्या थे। फरिश्ते बताते हैं कि उस वक्त भी ऐसी शदीद बहरानी कैफियत में भी, ऐसी हैजानी कैफियत में भी उसके लबों पर ए अल्लाह तेरी हमद थी, अल्हम्दुलिल्लाह के कलेमात थे, और वो इन्ना लिल्लाह कह रहा था। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि देखिए, अगर इस कैफियत में भी मेरे बंदे ने मेरी
حمد بیان کی ہے تو جنت میں اس کے لیے ایک محل بنا دو، ایک گھر بنا دو جس کا نام بیت الحمد رکھ دو کہ یہ اللہ کی تعریف کرنے والے کا گھر ہے۔ تو اندازہ کیجئے کہ جب شدید ترین تکلیف میں کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد بیان کرتا ہے تو اللہ کو کتنا پیارا لگتا ہے۔ تو یہ مسٹر بینجمن یا بنیامین مینڈی جو ایک مسلمان ہیں، فٹ بالر ہیں، افریقی نژاد فرانسیسی ہیں، پوری دنیا میں ان کی شہرت ہے، ان کی کارکردگی پر بے شمار کلب ان کو اپنے ساتھ جوائن کرنا چاہتے ہیں، اور ان کو جب بالکل تباہ کر دیا گیا، برباد کر دیا گیا، 13 الزامات کا انہیں سامنا کرنا پڑا، شہرت ساتھ چھوڑ گئی، اپنے ساتھ چھوڑ گئے، کلبز نے ساتھ چھوڑ دیا، لیکن اللہ پر اعتماد اور توکل کرتے ہوئے وہ ڈٹا رہا، اور آج جب نکلا تو اس کے لبوں پر یہی کلمات الحمدللہ کے تھے۔ اور مجھے یاد آیا جناب یوسف علیہ السلام پر جب اسی طرح مصر میں الزامات لگائے گئے، انہوں نے بھی جیل سے نکلنا گوارا نہیں کیا جب تک ان کی عزت پر، ان کے دامن پر لگے ہوئے داغ کو اجلا نہیں کر دیا جاتا، اور پھر وہ نکلے تھے۔ ناظرین اکرام، مسٹر بینجمن مینڈی نے آج بھی ہمیں سبق دیا ہے کہ تم پر جتنے بھی بحران آ جائیں، جتنے بھی طوفان آ جائیں، جتنے بھی تم پر الزامات لگ جائیں، اگر تمہارا کریکٹر ٹھیک ہے اور اگر تم اللہ پر توکل کر سکتے ہو تو پوری دنیا کو تم ڈٹ کے کھڑے رہ کے دکھا سکتے ہو، یہ دنیا تمہیں گرا نہیں سکتی۔ مجھے یاد آیا ایسا ہی ایک واقعہ ہمارے راولپنڈی میں پیر ودائی وہاں عدالت میں اس وقت پیش آیا جب مفتی شاہ نواز صاحب پر الزامات، اس طرح کے گھٹیا الزامات عائد کر دیے گئے، اور وہ ایک نیک نام آدمی تھے، ایک اللہ والے آدمی تھے، اور تعلق ان کا چونکہ مسجد اور مدرسے سے تھا، اور ہمارے ملک میں کچھ ایسا مافیا ہر وقت موجود رہتا ہے جو اس اجلی چادر پر داغ لگانے کو ہر وقت تیار رہتا ہے۔ ان پر الزامات عائد کیے گئے، عدالت میں بات پہنچی، اور جب عدالت نے انہیں بری کیا تو عدالت کے احاطے میں ہی وہ بے اختیار اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور سجدے میں گر گئے، اور ان کی آہیں اور سسکیاں پھر میڈیا کے ذریعے سے پوری دنیا میں گونجیں۔ تو آج ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جو یوسف علیہ السلام کے پیروکار ہیں، جو انبیاء کے پیروکار ہیں، جو اسلام پر چلنے والے ہیں، وہ ہر طرح کی بحرانی کیفیت میں اپنے اللہ پر توکل کرتے ہوئے نکل سکتے ہیں۔ یہی ہم دنیا کا ایک ایسا کردار بھی دیکھتے ہیں جو چند ہزار روپے واپس نہ کرنے پر اپنی جان سے ہاتھ کھو بیٹھتے ہیں۔ یہی ہم ان لوگوں کو بھی دیکھتے ہیں جو ارب پتی ہیں لیکن معمولی بیماری ہوتی ہے، یا نفسیاتی بیماری ہوتی ہے، یا اعصابی بیماری ہوتی ہے، وہ اپنی جان لے بیٹھتے ہیں۔ لیکن وہیں ہمیں یہ بھی نظر آتا ہے کہ اگر کسی کے دل میں سچا ایمان ہو، کسی کو اللہ پر سچا توکل ہو، تو ہر طرح کے حالات میں وہ ایک شاندار زندگی گزار سکتا ہے، ہر طرح کے بحرانوں سے وہ سلامت نکل سکتا ہے۔ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری عزتوں کی حفاظت فرمائے، ہماری شہرت کی حفاظت فرمائے، ہماری دولت کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہماری جو اصلی دولت ایمان ہے، جس سے اس زندگی کا سکون پھوٹتا ہے، جس سے اس زندگی کی کامیابی پھوٹتی ہے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں وہ دولت ایمان بھی عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس بھائی کو مزید شہرت دے، عزت دے، دولت دے، استقامت دے، اور اسے ایک ایسا کردار بنائے کہ دنیا اسے دیکھ کر اسلام کی سربلندی کو دیکھے، اسلام کے سکون کو دیکھے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔